स्पेशल पाकिस्तान की वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल बटन को क्लिक कीजिए ताकि हमारी हर आने वाली नई वीडियो से आप रह सकें बाखबर। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं स्पेशल पाकिस्तान और मैं हूं साजिद अवान। नाजरीन, आज हम डिस्ट्रिक्ट लिया से गुजर रहे थे, हमारी नज़र पड़ी है एक बाबा जी पे जो एक पुरानी सी साइकिल पे टॉवल और कुछ जो है वो दस्तरखान सेल कर रहे थे। लेकिन हमने देखा कि जब ये खाना खा रहे हैं तो ये पानी के साथ रोटी खा रहे हैं, तो हम यहाँ पे रुकने पे मजबूर हुए और हमने सोचा कि बाबा जी से बात की जाए कि क्या पाकिस्तान में महंगाई इस कदर बढ़ चुकी है कि यहाँ पे बाबा जी जो हैं वो पानी के साथ रोटी खाने पे मजबूर हैं। तो आइए इन बाबा जी से पूछते हैं कि ऐसी क्या मजबूरी है, क्यों खा रहे थे ये रोटी पानी के साथ और क्या इनके साथ मसले हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। बाबा जी, आपका नाम क्या है? सबसे पहले नाम बताएं। मोहम्मद अब्दुल्ला। अच्छा, मोहम्मद अब्दुल्ला। अच्छा अब्दुल्ला साहब, ये बताएं कि आप इस महंगाई में पानी के साथ रोटी खा रहे हैं, कोई खास वजह है इसकी? देखो जी, मैं जब फेरी करने निकलता हूँ घरों ना, रोटी लेकर आता हूँ घर से, सालन नहीं ले आते, मजबूरी होती, खराब हो जाता है, गर्मी है ना। और मैं होटल पर गया, रोटी सालन ले ली, उधर उसने बोला 50 रुपए का सालन आएगा, काम नहीं आएगा। मैंने रोटियां भी 2-3 लेनी थी, मैं जवान आदमी खाने वाला हूँ और मेरी भूख नहीं मरी, लेकर रोटी मजबूरी से लेकर आया हूँ। 3 रोटी 20 रुपए की मिली हैं, छोटी छोटी। लेकिन सालन नहीं दिया उन्होंने। सालन वो बोलता 40-50 रुपए से काम नहीं देगा हम। तो फिर मैं पानी के साथ रोटी खा रहा हूँ, हमारी मजबूरी है। हाँ जी, 7 बजे काम से निकला हूँ, 8 बजे, और अभी तक मैंने 200-250 रुपया नहीं कमाया। क्यों? गाहक लगे की बात होती है, क्या करे। इधर गर्मी बहुत तेज है ना, सारा दिन हटते हैं फिरते हैं, पानी पी, फिर चाय नहीं पीती अभी तक मैंने। अच्छा बाबा जी, जरा ऊंचा बोलिएगा। अच्छा ये बताएं कि आपके घर में और कोई कमाने वाला नहीं? नहीं जी, मेरे बच्चे छोटे हैं और मैं एक ही अफराद कमाने वाला हूँ। घर में आप टोटल कितने लोग हैं? 8 लोग हैं। 8 लोग हैं। हाँ जी। बाबा जी, इस महंगाई में आप कितनी दिहाड़ी कमा लेते हैं ये तौलिया और ये दस्तरखान बेच के सुबह से शाम तक? वह कभी 200, कभी 500, कभी 800, कभी 600, ये हवाई रोजी है, कभी लग जाती कभी नहीं लगती। कभी हम बीमार हो जाते हैं, फिर किसी से उधार मांग के रोटी खा लेते हैं, कभी किसी से उधार मांग के बच्चों का खराजात पूरा करते हैं। बस ये हालात हैं, क्या करें, हम गुजारा कर रहे हैं। बाबा जी, इंसान सोच सकता है कि ये हालात भी आ सकते हैं कि इंसान को पानी के साथ रोटी खानी पड़े? ये तो पुराने ज़माने में बुजुर्ग जो हैं वो गुजारा करने के लिए ये खाते थे कि कुछ बचा तो हम कुछ बचा लें औलाद के लिए। तो क्या सोचते हैं इस बारे में? बाजी, इस दौर में भी ये उस वेले से ही ऊपर जा रहा है, क्योंकि आजकल महंगाई इतना तेज हो गया है, जिससे पूछो वो बोलता है महंगाई है, महंगाई है, महंगाई पता नहीं क्या चीज़ होती है। अल्लाह ताला का शुक्र है, नैन प्राण दिए उसने, कमाते हैं, हम क्या करें। अल्लाह ताला ने बच्चे दिए, वो लोग बोलते हैं इतने बच्चे क्यों पैदा किए। खुदा का खौफ करना चाहिए, अल्लाह ताला से डरना चाहिए, ये रब की देन है। आपने बताया कि इस ईद पे आपने अपने इलाके के एक आदमी को कहा जो साहिब हैसियत थे कि मुझे मुर्गी ले दो, और उसने क्या जवाब दिया आपको? उसने बोला जी इतने बच्चे मत जमाओ, थोड़ा सा काम अच्छे, अल्लाह की देन है, बच्चे उसके पैदावार है, उसने बच्चे दिए, हमने पालने थे, सुबह शाम काम करते हैं, अल्लाह का शुक्र है, बस माड़ी चंगी रुखी मुझ खाते। नाज़रीन, हमारे माशरे पाकिस्तान में ऐसे लोग भी हैं कि बाबा जी का कहना है कि इस ईद पर मैंने अपने इलाके के एक साहिब हैसियत शख्स मुझसे मिले, तो मैंने उन्हें कहा कि मुझे 1 किलो गोश्त ले दें क्योंकि कल ईद है। तो उन्होंने मुझे कहा कि आपने इतने बच्चे क्यों पैदा किए कि अब आपकी नौबत जो है वो मांगने तक आ गई है। तो नाज़रीन, हमारे पाकिस्तान जैसे माशरे में ऐसे लोग भी हैं। एक तरफ तो वो लोग हैं कि जो लाखों करोड़ों इमदाद करते हैं और मुख्तलिफ NGO में वो फंडिंग करते हैं, लेकिन एक तरफ ऐसे लोग भी हैं कि वो 1 किलो गोश्त बजाय के इनको ले देते और इनकी ईद जो है वो बहुत खुशी से गुजरती, इनके बच्चे गोश्त खाते। लेकिन उन्होंने कहा कि आपने इतने बच्चे पैदा क्यों किए कि आपको आज ये गोश्त के लिए पैसे मांगने पड़ रहे हैं। बाबा जी, कितनी सेल कर लेते हैं आप दिन में ये तौलिए और दस्तरखान बेच के? बस वही 700-800 रुपया हो जाता है, कभी 500, कभी 50, कभी 200, कभी 250, कभी 400, कभी 1200, ये भी सौदा बिकने के साथ है ना। बाबा जी, ये तो हवाई रोजी है, इसमें फिर आपको बचता कितना होगा जब आप सेल ही 1000, 1200, 1500 कर? बस कोई पैसे बच जाते हैं, कोई से खराज, मसला पूरा ही नहीं होता। कभी उधारे लेके सौदा ले आता हूँ,
کبھی اپنے پیسے تھوڑے والے کدھر سے گزارا کر رہے ہیں, کیا کریں. بابا جی گھر میں بچے فرمائش تو کرتے ہوں گے کہ ہمیں کپڑے لا دیں, اچھی چیزیں لا دیں, تو کیا بولتے ہیں بچے پریشان؟ بچوں کی پریشانی دیکھ کے آپ تو مزید پریشان ہوتے ہوں. بس بچوں کو دلاسا دے دیتے ہیں, ان کی والدہ بھی کماتی ہے, ہم بھی کماتے ہیں, ماڑا موٹا وہ گھروں میں کام کر لیتی ہے, وہ بھی کبھی کوئی شے لے آتی, کبھی ماڑی چنگی میں لے آتا ہوں. اچھا, آپ کی گھر والی جو ہے وہ لوگوں کے بنگلوں پہ کام کر کے دال روٹی لے آتی ہے؟ وہ بھی لے آتی. اور ہمارا گھر میں ماڑا موٹا لڑائی جھگڑا رہتا ہے, یہ آج یہ کپڑے نہیں, یار پینسل نہیں, آج کتاب نہیں, یہ پیسے بل نہیں, بل کے پیسے نہیں, یہ نہیں, پھر گزارا ہو رہا, کیا کرے. ابھی ایک دوسرے کو ہم کیا کر سکتے ہیں. کتنے بچے آپ کے اسکول جاتے ہیں, بچوں کو پڑھا رہے ہیں؟ 6 بچے جا رہے ہیں, 4 بچے 2 بچیاں. ہاں جی, ان کو پڑھا رہے ہیں. پڑھائی کے لیے ہم جو پیسہ ہے وہ ان پر خرچ کر رہے ہیں, جو بھی آتا ہے ان پر خرچ کر رہے ہیں. پینسل کاپی مطلب ان کے جو اخراجات ہیں وہ تو کافی زیادہ ہوتے ہوں گے. ہاں جی, بس اللہ تعالیٰ یہ وہ نا کوئی لوگ امداد ماڑی موٹی کر دیتے ہیں, اسکول والے کو مدد کر دیتے ہیں, کچھ محلے والے ماڑی موٹی کر دیتے ہیں, یا اپنے آپ ہی اللہ تعالیٰ نے بس عزت رکھا ہوا ہے, دے رہا گزارا کر رہے ہیں. ہاں جی. اچھا بابا جی کیا کہیں گے, خان صاحب کی حکومت ہے, عمران خان صاحب کی, میاں صاحب کی حکومت میں بھی آپ کے یہ حالات تھے یا مختلف حالات؟ باجی اس وجہ کچھ کہہ نہیں سکتے ہیں. دیکھو جی, جہاں بھی آتا ہے اچھا ہوتا ہے, اللہ تعالیٰ انہوں نے عزت دے, وقت کا بادشاہ ہوتا ہے. نہیں وہ تو ٹھیک ہے, لیکن میاں صاحب کی حکومت ہے جیویں تسی دسیا بھی آئل 310 320 روپے مل رہا, چیز مہنگی ہو گئی, تو میاں صاحب دور دے وچ بھی یہ مشکل کدے پانی نال ایویں روٹی کھادی سی, کبھی ایویں دا وقت آیا یا ٹھیک سی حالات میاں صاحب دے دور؟ حالات ویسے ٹھیک سن, ہن بھی ٹھیک ہے, اللہ کرم کرے. یہ سارے لوگوں سے ایک نا آج کل کمزوری ہو گئی ہے. مہنگائی ہے لیکن مہنگائی کو سمجھا نہیں جا رہا. مہنگائی سمجھی جاوے پھر مہنگائی ہے, نہ سمجھی جاوے نہیں ہے. دیکھو جی, ایک بہن بھائی دوسرے بہن بھائی کا خون پی رہا ہے, یہ مہنگائی سے کام اوپر ہے. دیکھو اخلاق محبت ختم ہو گیا ہے. اخلاق محبت تو سب کچھ ہے. ایک میں غریب آدمی ایک آدمی سے 10 روپے مانگتا ہوں, وہ آگے سے جھاڑ پا دیتا ہے. ہم اس سے مانگتے نہیں, پھر بھوکے مرے گا, بچوں کو مارے پیٹے گا, گھر والی کے ساتھ تشدد کرے, کیا کرے. مجبوری ہمارا گزارا کر رہے بس. آپ نے ووٹ ڈالا تھا بابا جی؟ ہاں جی, ووٹ ڈالا تھا. ہم نے ادھر انصاف عمران خان کو دیا تھا. امید ہے عمران خان سے کہ ملک کے لیے کچھ تبدیلی لائیں گے, جو انہوں نے وعدے کیے ہیں کہ نوکریاں دیں گے 50 لاکھ اور 1 کروڑ نوکریاں دیں گے, 50 گھر دیں گے, اور جو غریبوں کے لیے انہوں نے 12 ہزار روپے کا اعلان کیا تھا, آپ کو پیسے ملے؟ نہیں جی, 12 ہزار مجھے نہیں ملا. وہ بے نظیر والا جو ملتا تھا 12 ہزار, وہ 3 4 دفعہ ملا ہے مجھے, میری گھر کی ملا, گھر دے دیا, مینو نہیں ملا. آپ گئے وہاں پہ, آپ نے میسج کیا؟ موبائل کا میسج کیا تھا, وہ گیا کارڈ چیک کرانا, انہوں نے کیا جی تیرے پیسے نہ ایل کرا رہے گا, تو مت آنا, تیرے پیسے نہیں آنے. پھر میں ہٹ کے واپس نہیں گیا. جی ناظرین, آپ سن رہے تھے بابا جی کی باتیں, اور آج کی اس مہنگائی میں آپ نے تمام تر باتیں سنی, اور ان کا کہنا تھا کہ غریب آدمی کے لیے 2 وقت کی روٹی کھانا بہت مشکل ہے. تو میں اسپیشل پاکستان چینل کے تھرو عمران خان صاحب سے اپیل کروں گا کہ خان صاحب خدارہ غریب عوام کا خیال کریں. اور ہماری آج اس ویڈیو میں آپ نے دیکھا کہ مہنگائی خان صاحب اس قدر بڑھ چکی ہے کہ بابا جی جو تھے پانی کے ساتھ روٹی کھانے پہ مجبور تھے جب ہم یہاں پہ پہنچے ہیں. اور بابا جی کا کہنا ہے کہ حالات بہت مشکل ہیں, اور کبھی ایسا وقت بھی آتا ہے کہ صبح کی کھاتے ہیں تو شام کو کھانے کے لیے پیسے نہیں ہوتے. تو ناظرین, امید کرتے ہیں آج کی سٹوری سے آپ کو کچھ نہ کچھ سبق بھی ملا ہوگا, اور ہمارے حکمران جو اس وقت دیکھ رہے ہیں وہ پاکستان میں غریب آدمی کے حالات سے ان کو جو ہیں وہ مزید واقف ہوئے ہوں گے. ویسے تو ان کو پتہ ہے کہ اس وقت غریب آدمی پاکستان میں کیسا گزارا کر رہا ہے. تو امید کرتے ہیں کہ اس بابا جی کی اگر کوئی صاحب حیثیت کوئی مدد کرنا چاہیں ہمارے اسپیشل پاکستان چینل کے تھرو, تو آپ ان کی مدد کر سکتے ہیں. اور ان کے 8 بچے ہیں اور 6 بچے ان کے اسکول میں بھی جاتے ہیں, اور آپ نے بابا جی کے تمام تر حالات جو ہیں ان کی زبانی سنیں. پرانی سی سائیکل پہ جو ہیں یہ سارا دن صبح سے شام تک روزی روٹی کماتے ہیں. تو اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان ساجد اوان کو اجازت دیجیے. ایک نئی سٹوری کے ساتھ دوبارہ آپ سے ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.